बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैर अफियत के साथ होंगे। बड़ी अहम खबर, बड़े अहम इंकशाफात जो है साद हुसैन रिजवी साहब जो कि तारीक लब्बैक के इस वक्त अमीर हैं, उनके हवाले से जलील अहमद शरकपुरी साहब ने किए हैं। जलील अहमद शरकपुरी साहब जो है उन्होंने साद भाई और अनस भाई के हवाले से बड़े एक अहम इंकशाफात किए आज की वीडियो में। इंशाल्लाह वो इंकशाफात भी आपके साथ शेयर करने हैं। इसके अलावा वो लोग जो उस दिन मरियम नवाज के सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर गए थे, जो उसने एजाजिये के तौर पर 25,000 जो है उलमा को देने का फैसला किया, मियां जलील अहमद शरकपुरी साहब जो है उन्होंने भी उस पर रद्द अमल दिया है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा बरतानिया के एक अखबारी रिपोर्टर ने, एक अखबार ने साद हुसैन रिजवी साहब के हवाले से बड़ी एक आम खबर जो है उसको शेयर किया है। इंशाल्लाह की वीडियो में वो भी आपके सामने शेयर करेंगे। सोहेल अफरीदी साहब जो कि एक पठान हैं और जनाब वाला गैरतमंद बंदे हैं और इस वक्त वो केपी के वजीर आला है, उनका कराची जाने का एक सफर था। इस दौरान उनके साथ बड़ी हैरान कुन जो है वो मनाजर पेश आए। इंशाल्लाह वो भी आज की वीडियो में आपके साथ। सबसे पहले बात करते हैं मोअज़्ज़िज़ सामीन साद हुसैन रिजवी साहब के हवाले से, जिनके चे में गोइयां जो है वो बड़ी चल रही हैं इस वक्त और बड़ी फेक खबरें और आगे पीछे जनाब बड़ी आम न्यूज जो है लोग उसको बड़ा अहम बनाकर वो पेश कर रहे हैं। इस हवाले से सबसे पहले बात करेंगे साद हुसैन रिजवी साहब के हवाले से। मियां जलील अहमद शरकपुरी जो एक आस्थाने के साथ ताल्लुक रखने वाले हैं और अक्सर इंटरव्यूज के अंदर वो जनाब धमाकेदार खबरें जो है वो देते हैं। आज मैं आपके सामने उनका भी एक इंटरव्यू जो है उसको शेयर करूंगा। एक 2 मिनट की वीडियो क्लिप है, आपने देखना। उन्होंने बड़े आम इंकशाफात साद भाई के हवाले से, चूंकि खबरें चल रही हैं, कोई कहता है जी शहीद हो चुके हैं, कोई कहता है जी जिंदा है, कोई कहता है क्या है। इस हवाले से मियां जलील अहमद शरकपुरी साहब का भी एक इंकशाफ सामने आया है। मैं चाहता हूं आप ये उनका ये मुख्तसर सा क्लिप देखें। इंशाल्लाह उसके बाद आपसे चंद आम खबरें जो है TLP के हवाले से और सोहेल अफरीदी साहब के हवाले से शेयर करनी है। आप इस वीडियो को पहले देख लें। दीन इनके हाथ में है तो फिर अहले सुन्नत का अलग हाथ है, लेकिन ये अहले सुन्नत के नुमाइंदे हैं। मुनीबर रहमान साहब का तो ये मौक़िफ़ छोड़ दे, मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब का लफ्ज़ छोड़ दे जी। वो तौबा करे कि जो मरियम के सामने जाकर बैठा, अगर वो कहे कि मैंने गलत किया, कहे कि मैंने गलत किया, और जो शहबाज शरीफ के सामने जाकर बैठ गए उन्होंने भी जुर्म किया। साद रिजवी साहब के हवाले से आपने भी एक इंटरव्यू में कहा था कि शायद वो शहीद हो गए या इदारे के पास या एजेंसीज के पास हैं वो लोग, तो उसके हवाले से आपका। देखिए, अगर साद रिजवी साहब का कहीं किसी के पास कोई वजूद है तो बताए। अगर आज तक उनके कोई असरात नहीं है, 2.5 माह बल्कि 3.25 माह नहीं हो चुके हैं, तो या तो वो किसी अगवाकार की गिरफ्त में है जिसने भी अगवा किया हुआ है जी, अपनी मर्जी से नहीं हो सकते, तो इस हवाले से तो या फिर दुनिया में नहीं है। अहले सुन्नत का जो तंजीमात अहले सुन्नत जो अच्छे बच्चों की तरह उन कातलों और जालिमों के सामने जाके बैठ जाते हैं, मैं तो इनको मुफ्ती शुफ्ती नहीं मानता। ठीक है ना, ये तो एक कह लेना एक बंदा MBBS डॉक्टर है लेकिन अखलाक का बुरा है, तो अब ये तो कहेंगे डॉक्टर तो हक है कि MBBS किया हुआ है लेकिन उसके अखलाक ठीक नहीं है। इसी तरीके से एक आलिम दीन तो है लेकिन उसको समझ नहीं है कि जो कातिल है, जो जालिम है, उनके सामने दुजानों के बैठ जाते हैं, तो क्या इनको हम कहें। और आज 3 माह तकरीबन होने वाले हैं जिनके घरों में उनके बेटे वापस नहीं हुए। देखिए, जुल्म की आज की डेट तक जुल्म जारी है। आज तक लोगों के घरों में छापे मार रहे हैं। आज जनवरी 2026 हो गया, ऐसा वाकया दुनिया में हमने कभी नहीं सुना कि एक देखो जो हुकूमत को टक्कर ले उसके ऊपर तो गोली चलाएं, जो भाग के जा रहे उसके पीछे गोली चलाता है, और फिर जो वहां मरीज के में गया ही नहीं, अगर जो मरीज के जा रहा जुर्म नहीं था, उनको जिन्होंने हरासा किया, जिन्होंने शहीद किया, उन्होंने जुर्म किया। लेकिन अगर इनकी किताब में वो जुर्म समझ लिया जाए तो जो मरीज के गया ही नहीं उनको भी गिरफ्तार कर रहे हैं। बिल्कुल। तो क्या किसी मुफ्ती साहब में वो कराची वाला जो अच्छा बच्चा है, क्या नाम है, मुनीबर रहमान जी, मुनीबर रहमान, अल्लाह ताला हिदायत अता फरमाए, अच्छे बच्चों की तरह जाके बैठ गया मरियम के सामने क्लास लेने, ये मुफ्ती है, ये लोग हैं दीन भलाई के। लेकिन मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब का तो ये मौक़िफ़ छोड़ दे, मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब का लफ्ज़ छोड़ दे जी। वो तौबा करे कि जो मरियम के सामने जाके बैठा, अगर वो कहे कि मैंने गलत किया, कहे कि मैंने गलत किया, और जो शहबाज शरीफ के सामने जाके बैठ गए उन्होंने भी जुर्म किया। दीन इनके हाथ में है तो फिर अहले सुन्नत का अलग हाथ है।
लेकिन ये नहीं सुनी तो नुमाइंदे हैं। जी मोहतरम सामीन, आपने मियां जलील अहमद शरकपुरी साहब का ये इंटरव्यू जो मुख्तसर किसी तकरीब के बाहर उन्होंने एक सियाफी को दिया वो सुन लिया। ये उनके एक जाती तासुरात थे, जाती उनका अपना एक जनाबे वाला बयान था, बयानिया था जो उन्होंने उस इंटरव्यू के अंदर पेश किया। लाजमी नहीं है कि ये 100% दुरुस्त भी हो सकता है, जैसे कि मैंने पहले कहा कि आजकल हर बंदा जो है वो अपनी खबर बना के पेश कर रहा है। हो सकता है मियां जलील अहमद शरकपुरी साहब का ये जो बयान है ये जनाब वाला 100% सच्चा ना हो, लेकिन इसके अंदर जो बातें उन्होंने कही हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो लोग गए थे, जो मौलवी गए थे, वहां जाकर उन्होंने एजाजिया लेने की कोशिश की या लेने की वो कोशिश कर रहे हैं, उनको जो फेंटी लगाई, जो रगड़ा लगाया, यकीन जानिए मौजूद सामीन, ठंडी पड़ गई है कलेजे के अंदर। क्या खूबसूरत बातें इन्होंने कही हैं कि ये लोग तुम जनाब वाला सानिया मुरीदके के जो शुहदा थे उनका अतिया लेने और दियत लेने गए तो वहां पर क्योंकि हुकूमत की तरफ से जो बयानिया आया है उस पर फौरन ही तारिक लब्बैक का जो बयानिया था, रद्द अमल था, वो भी आ गया। उस पर भी इंशाल्लाह मैं बात करता हूं, लेकिन उससे पहले बरतानिया के एक अखबार ने साद हुसैन रिजवी साहब के हवाले से बड़ी प्यारी खबर शेयर की है। मेरा दिल चाहता है मैं वो भी मुअज़्ज़ज़ सामीन के सामने शेयर कर लूं। इस वक्त आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं वो रिपोर्ट, वो खबर जो है वो अवेजा है कि एक रिपोर्टर हैं जिन्होंने बरतानिया के अखबार के अंदर एक बहुत खूबसूरत दावा किया और उन्होंने कहा जी दुनिया में मुस्लिम उम्मा जो है इस वक्त जो मकबूल तरीन लीडर हैं वो साद हुसैन रजवी हैं। उन्होंने साद हुसैन रजवी साहब की मकबूलियत का जिक्र किया और इसको अखबार के अंदर शेयर किया। इस वक्त वो अखबार का एक टुकड़ा जो है और अखबार का वो हिस्सा जो है आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अंदाजा लगाएं मौजूद सामीन, वो काम जो हमारा पाकिस्तानी मीडिया नहीं कर रहा, जो इस वक्त हमारा मीडिया नहीं कर रहा, वो गैर मुस्लिमों का मीडिया करके दिखा रहा है। और जनाब साद हुसैन रिजवी साहब की मकबूलियत का अंदाजा तो देखें कि गोरे लोग जो हैं और यूरोपीय लोग जो हैं वो जनाब वाला कह रहे हैं जी सबसे मकबूल लीडर साद हुसैन रिजवी साहब। यहाँ पर जनाब उनके साथ जो किया गया वो भी आप सामीन से छुपा लुका नहीं है। इसके अलावा मौजूद सामीन बात करते हैं मियां जलील अहमद शरकपुरी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। इसके अंदर उन्होंने चूंकि उन उलमा को भी रगड़ा दिया जो वहां मरियम नवाज सभा के सामने गए थे और वहां जाकर उन्होंने और बिलखसूस मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को भी उन्होंने आड़े हाथ ले लिया। गो के मुफ्ती साहब एक साहिब फरासत बंदे हैं और वो तामुल मिजाजी के साथ हर काम करने के आदी हैं, लेकिन मियां शरकपुरी साहब जो हैं उनके जज्बात की भी हमें कदर है। वो अपनी जगह पर दुरुस्त कह रहे होंगे कि उन्होंने जो बात कही है ज़ाहिर है वो मोहब्बत में कही है और अहले सुन्नत के जज्बात को मद्देनजर रखते हुए उनके ये अपने जज्बात हैं। बड़ी खूबसूरत और बड़ी प्यारी गुफ्तगू उन्होंने भी की है। बहरहाल हम इस पर आते हैं, तारिक लब्बैक ने भी इस चीज का बड़ी सख्ती के साथ रद्द किया और कहा जी जो लोग वहां एजाजिया लेने वसूल करने जा रहे हैं और चूंकि जाहिर है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वजीर आला पंजाब ने गाए बगाए छुपे लफ्जों में, दबे लफ्जों में तारिक लब्बैक को भी थोड़ा सा कुचलने की कोशिश की। थोड़ा सा तो नहीं, काफी ज्यादा बातें जो है वो उन्होंने उनको भी सुना दी और कहा जी हम मुल्क के अंदर जनाब किसी को इजाजत नहीं देंगे कि वो जनाब वाला यहाँ एहतजाज कर सके या कानून को जनाब वाला वो अपने हाथों में ले सके। इसके अलावा और भी काफी सारी बातें उन्होंने जो है वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर की, लेकिन किसी की जुर्रत, किसी की मजाल नहीं थी कि उठ के वहां पर यह कह सके कि जनाब उन्होंने जो किया, रियासत तो माँ की तरह होती है तो आपने उनके साथ की। मजाल नहीं बनी किसी की और ना ही किसी ने ये जुर्रत की कि वहां पर ये बयान दे सके। इसलिए मियां जलील अहमद शरकपुरी साहब के जो जज्बात थे वो जानिब बहक थे और उन्होंने बिल्कुल अपनी जगह दुरुस्त कहा है। इसके अलावा मौजूद सामीन तारिक लब्बैक का अपना जो मौकफ था वो भी मरियम नवाज के बयानिए पर ऊपर आ चुका है। उन्होंने कहा है कि ये जो बयानिया दिया गया है तारिक लब्बैक के खिलाफ दिया गया, हम इसको बिल्कुल जनाब मुस्तरद करते हैं और फौरी तौर पर इसकी तरदीद करते हैं, इसलिए कि हमारे ऊपर जो क्रैकडाउन किया गया जो अभी तक जारी है ये किसी के साथ ऐसा नहीं किया गया। और यहाँ रुक कर मैं एक जुमला ये भी कहना चाहूंगा, ये बात ऐड करना चाहूंगा मौजूद सामीन कि तारिक लब्बैक जो थी उन्होंने खुद ऑफर भी की थी हुकूमत वक्त को कि हमारे साथ मुज़ाकरात करो, हम जनाब वाला टेबल टॉक के लिए तैयार है, मुज़ाकरात के लिए तैयार है, आओ हमारे साथ मुज़ाकरात कर लो। बाकायदा साद रिजवी साहब की वीडियो मौजूद है ऑन द रिकॉर्ड, लेकिन इसके बावजूद उनसे मुज़ाकरात के बहाने बुलाकर उनको जनाब वाला कैद किया गया और उनके साथ जुल्म किया गया, मुज़ाकरात नहीं किए गए, जबकि मुज़ाकरात हो जाते तो ये मामलात इतने दूर तक न जाते। लेकिन इसके बावजूद जब पीटीआई को देखें तो पीटीआई तारीख इंसाफ जो है आज जनाब वाला उन्होंने हुकूमत को दांत दिखाए और जनाब आंखें दिखाई तो हुकूमत फौरन कहती है जी हमारे साथ मुज़ाकरात कर ले, हमारे साथ मुज़ाकरात कर ले। तो क्या यही मुज़ाकरात तारिक लब्बैक वालों के साथ नहीं किए जा सकते थे? अगर किए जा सकते थे तो फिर किए क्यों नहीं गए?
یہ سوالیہ نشان ہے حکومتی جناب والا وزراء پر اور حکومتی عہدیداران پر۔ بہرحال میں بات کرنا چاہوں گا معزز سامعین، طارق لبیک کی طرف سے جو موقف آیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی تقریر کا وہ بڑا سخت قسم کا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہم اس بیانیوں کو فوراً مسترد کرتے ہیں، اور یہ جو آپ کہتے ہیں کہ 25,000 دیا جائے گا تب تک دیا جائے گا جب تک کہ حالات بہتر نہیں ہو جاتے، یعنی کہ جب تک مذاکرات نہیں ہو جاتے طارق لبیک کے ساتھ، اور جب تک طارق لبیک کے ساتھ ہمارے حالات بہتر نہیں ہو جاتے۔ بھئی حالات تو بہتر ہونے یا نہیں ہونے یہ تو وقت بتائے گا۔ بہرحال وہ جو وظیفہ لینے والے لوگ ہیں انہیں ہوش کرنی چاہیے تھی کہ جن جناب والا نبی کا، جس رسول کا آپ نے کلمہ پڑھا ہے، کیا وہ آپ کو روٹی نہیں دے رہے تھے؟ کیا اللہ رسول آپ پہ کرم نہیں کر رہے تھے؟ اب حکومت آپ کو دے گی تو آپ نے لینا ہے۔ بہرحال یہ اپنے اپنے ذہن کی بات ہے، اپنے اپنے عقل کی بات ہے، اللہ ایسے لوگوں کو بھی ہدایت عطا فرمائے۔ بہرحال سعد بھائی اور انس بھائی کے حوالے سے مزید خبریں جو ہے معزز سامعین وہ اس وقت سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں۔ کچھ خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور بڑی عام خبر یہ بھی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ جناب والا کوئی کہتا ہے شہید ہو گیا، کوئی کہتا ہے جی زندہ ہے، کوئی کہتا ہے زخمی ہو گیا، ایسے ایسے۔ تو میں یہ ہر ویڈیوز کے اندر یہ اپنے معزز سامعین کی خدمت میں شیئر کر رہا ہوں کہ جو مستند ذرائع سے مصدقہ خبریں جو ہم تک وصول ہو رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ الحمدللہ وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے، اور محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ اس کی دلیل یہ ہے معزز سامعین کہ ظلم اور کریک ڈاؤن ابھی تک ختم نہیں ہوا۔ اگر وہ نہ ہوتے یا بک جاتے یا سرنڈر کر جاتے تو اتنا ظلم یا ان کا گھر منہدم نہ ہوتا، یا ان کے گھروں کو گرایا نہ جاتا، مسمار نہ کیا جاتا۔ اس کے علاوہ طارق لبیک کے دیگر کارکنان جو ہے ان کو پکڑ دکڑ نہ کی جاتی، ان کی پیشیوں میں عدالتوں میں گرفت نہ ہوتی، جیسا کہ پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کی گرفتاری ہوئی، اور مرید کے جانے سے پہلے، لاہور جانے سے پہلے ہی ان کو جناب والا بکھر سے گرفتار کیا گیا، اور پھر ان کی جناب والا سزا کے اندر بھی جو ہے وہ اتنی زیادہ پیش رفت ہوئی، اور اتنی جلدی ان کو اتنی لمبی سزا، ناجائز اور ناحق سزا سنائی دی گئی۔ یہ باتیں اس چیز کی دلیل ہے، علامت ہے کہ سعد رضوی صاحب جو ہے الحمدللہ وہ اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں، انس بھائی ڈٹے ہوئے ہیں، اور دیگر قائدین اہل سنت جو ہیں وہ بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ بہرحال ہم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ کریم اس ظلمت بری رات کا سویرا ضرور فرمائے گا، اور معزز سامعین جب سویرا ہونا ہے تو انشاءاللہ پھر جاء الحق وزاق الباطل، تو جب اللہ کرم کرے گا تو انشاءاللہ یہ ظلمتیں، یہ تاریکیاں، یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی، اور اللہ کریم صبح نور کا سویرا اہل سنت کو ضرور عطا فرمائے گا، کیونکہ تکالیف جتنی زیادہ ہوتی ہیں، مصائب اور آلام جتنے زیادہ بندے پہ آتے ہیں، اس کا اجر اور جناب اس کا جو ثمرہ ہوتا ہے، جو رزلٹ ہوتا ہے، اللہ وہ اتنا ہی بہتر عطا فرماتا ہے، اور اللہ کریم ان مصیبتوں کا اجر جو ہے بندے کو کئی گنا بڑھا کے عطا فرماتا ہے۔ اس لیے سنیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے جذبات کو منتشر نہ کریں، اپنے جذبات کو متحد رکھیں، اور اپنے آپ کو جو ہے وہ اہل سنت کے دائرے کے اندر مضبوط کر کے رکھیں، تاکہ جو وقت صبحوں کا انشاءاللہ آنے والا ہے، اور جو بہتری کا وقت آنے والا ہے، وہ ہم سب اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اور ہمارے قائدین اور اہل سنت کے الحمدللہ ستارے ہمارے درمیان موجود ہوں۔ جب وہ آ جائے تو پھر انشاءاللہ یہ جتنی خبریں ہوں گی یہ ساری کی ساری انشاءاللہ دم توڑ جائیں گی۔ آخر میں پھر میں داد تحسین دینا چاہوں گا وزیر اعلیٰ کے پی سہیل افریدی صاحب کہ وہ جناب جب کراچی جلسہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ایئرپورٹ پہ پہلے تو ان کے طیارے کو روک لیا جاتا ہے، ان کے طیارے کو روکا جاتا ہے، تو وہ جناب اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اسی جگہ پر بیٹھ جاتے ہیں ویٹنگ ہاؤس میں کہ جہاں عام عوام جو ہے وہ بیٹھتی ہے۔ حالانکہ دیکھیں ایک وزیر ہے، اس کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے، وہ چاہتے تو جناب والا جیسے دیگر وزراء بالخصوص پنجاب کے وزراء جو ہیں وہ اسپیشل ایئر فورس کے طیارے میں جو ہے وہ سفر کر کے جاتے تو یہ بھی جا سکتے تھے، لیکن انہوں نے قومی خزانے کی بچت کی، اور اس چیز کو سوشل میڈیا پر بڑا سراہا گیا، لوگوں نے بہت جناب والا اس چیز کو لائک کیا، اور لوگ جو ہے اس چیز کو پسند کرنے لگے کہ دیکھیں جی جیسے کہ IMF نے بھی کہا تھا کہ آپ کو ہم قرضہ اس لیے دیں گے، اس شرط پر دیں گے کہ اپنی بچت کریں اور اپنے اخراجات جو ان کو کم کریں۔ عوام کا پیسہ، ٹیکس کا پیسہ لوگ کیسے پانی کی طرح بہاتے نظر آتے ہیں، لیکن میں سلام پیش کروں گا سہیل افریدی صاحب کو جو PTI کے وزیر اعلیٰ ہیں KP کے، انہوں نے جناب یہ مثال پیش کر دی کہ انہوں نے ویٹنگ ہاؤس میں بیٹھ کر بما اپنے جناب والا رفقا کے انہوں نے انتظار کیا، اور نہ صرف انتظار کیا، جب وہ جہاز کے اندر بیٹھے تو PIA کے وہ اکانوی کلاس جو سیٹ ہوتی ہے، جو عام بندہ جو ہے، ایک عام شہری جو ہے وہ افورڈ کرتا ہے اور اس میں سفر کرتا ہے، سہیل افریدی صاحب بھی اسی طرح جو ہے وہ وہاں پر کراچی کے اندر گئے۔ تو یہ ہوتا ہے جذبہ، اگر سارے جناب والا صوبوں کے وزراء اس طرح اپنے اخراجات پہ کنٹرول کریں تو یقیناً ملک کو ایک بہت بڑی دلدل سے بچایا جا سکتا ہے، ملک کو ایک بہت بڑی خرابی سے بچایا جا سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہی فرق ہے
ان میں اور دیگر وزراء میں اور دیگر جناب والا عہدیداران میں کہ آپ دیکھیں سہیل افریدی صاحب کراچی میں گئے, وہاں پھر لوگوں نے استقبال کیا, بالخصوص پیپل پارٹی جو ہے ان کے سعید غنی صاحب بھی آئے اور دیگر لوگ آئے اور آ کر انہوں نے پھولوں کے ہار ڈالے, استقبال کیا, اور جناب بڑے ایک لوگ کا قافلہ جو تھا وہ سہیل افریدی صاحب کو لینے کے لیے آیا. تو پھر یہ ان کی مقبولیت کا اندازہ لگا لیں آپ. اور پھر وہاں پر انہوں نے ان کو جلسہ کرنے کی پرمیشن جو تھی وہ بھی دے دی, مزار قائد پر باقاعدہ اناؤنسمنٹ بھی ہو گئی کہ وہ جلسہ بھی کریں گے. اور اس کے بعد پھر جو خبر سننے میں آئی وہ یہ آئی کہ نہیں جی, تحریک انصاف کا جو انصاف ہاؤس تھا کراچی میں, پیپل پارٹی نے اس کو بند کر دیا. اب یہ دوہری پالیسی ہے. بہرحال میں کہنا چاہوں گا کہ روک ٹوک نہیں ہونی چاہیے, ہر ایک کو اس ملک کے اندر قانونی آزادی جو ہے وہ حق خود ارادیت جسے آپ کہتے ہیں وہ حاصل ہونا چاہیے, اور سارے بندے جو ہے اپنی مرضی کے ساتھ جہاں چاہیں وہ جا سکتے ہیں, اور جہاں چاہیں وہ اپنا جلسہ یا اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروا سکتے ہیں. یہ ملک پاکستان آزاد ہے تو اس کے رہنے والے بھی آزاد ہیں. ہم کو غلام تو نہیں ہے کہ ہمیں جناب اللہ غلامی کی زنجیروں کے اندر دھکیل دیا جائے. میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہی انصاف جو ہے تحریک لبیک کے ساتھ بھی ہونا چاہیے, اور تحریک لبیک کے کارکنان ہوں اور تحریک لبیک کے جناب والا عہدیداران ہوں, ہر ایک کو حق خود ارادیت حاصل ہونا چاہیے, اور ان کے صاف ستھری ماں کا سلوک نہیں ہونا چاہیے. ان کو, وہ بھی پاکستان کے شہری ہیں, ان کو بھی جناب آزادی کا حق ہونا چاہیے, اور اپنی حق خود ارادیت کا استعمال کرنا یہ بھی ان کا حق ہے. ان کو بھی جناب والا یہ آزادی ضرور ملنی چاہیے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ معزز سامعین, کچھ نئی لیٹسٹ خبروں کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.